वज़ारत उस्मा का ताज किसके सर सजेगा? वफाक में हुकूमत बनाने के लिए जोड़ तोड़ का सिलसिला जारी। आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ की जाती उमरा में होने वाली मुलाकात मुलतवी। आसिफ जरदारी का पार्टी रहनुमाओं से मुशावरत का फैसला। पार्टी रहनुमाओं से मुशावरत करके आगे बढ़ा जाएगा। आसिफ जरदारी ने पार्टी के सीनियर रहनुमाओं को तलब कर लिया। तमाम सियासी कुव्वतों को पाकिस्तान के लिए एक होना होगा। हुकूमत का हदफ अवाम को महंगाई और मसाइल से निजात दिलाना होगा। अवाम की तवक्कुआत पर पूरा उतरेंगे। अवाम की हिमायत से मुस्लिम लीग नून सबसे बड़ी जमात बनकर उभरी है। नून लीग के सदर शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत पार्टी रहनुमाओं का इजलास। मुख्तलिफ जमातों से होने वाले राबितों के बारे में इजलास को आगाह किया गया। मुस्लिम लीग नून की जानिब से हुकूमत बनाने की कोशिशें तेज। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ से शहबाज शरीफ की मुलाकात। ज़राए के मुताबिक आज़ाद उम्मीदवारों से राबिते के लिए 3 रुकनी कमेटी कायम। इसहाक डार, सरदार अयाज सादिक, राना सनाउल्लाह कमेटी में शामिल। शहबाज शरीफ को आज़ाद उम्मीदवारों से राबिते करने का टास्क दे दिया। नून लीग क़यादत के सियासी जमातों के साथ राबिते जारी। शहबाज शरीफ का मौलाना फजलुर रहमान को टेलीफोन। मुस्लिम लीग नून के सदर ने मौलाना फजलुर रहमान को मुलाकात की दावत दे दी। मौलाना फजलुर रहमान जल्द लाहौर में मुलाकात करेंगे। हमारे जीते हुए उम्मीदवारों को हराया गया। कौमी असम्बली और 2 सूबाई असम्बलियों में हमारी अक्सरियत है। हमारा जीता हुआ उम्मीदवार अगर दूसरी तरफ गया तो तारीख उसे माफ़ नहीं करेगी। नून लीग और पीपल्स पार्टी मंडी लगाकर बैठे हैं। हुकूमत बनाना पीटीआई का हक बनता है। वज़ीर आज़म हमारा होगा। पीटीआई रहनुमा हामिद खान की मीडिया से गुफ्तगू। जमात इस्लामी ने 8 फरवरी के इंतखाबात को गैर शफाफ करार दे दिया। मीर जमात इस्लामी ने तहकीकात का मुतालबा कर दिया। कहते हैं पंजाब पे रात गए, नताइज को तब्दील किया गया। इलेक्शन कमीशन मुल्क में शफाफ इंतखाबात करवाने में नाकाम रहा। अवाम के मैंडेट पर डाका डालने की कोशिश किसी सूरत कामयाब नहीं होगी। अदालती हुक्म के बावजूद मोबाइल और इंटरनेट सर्विस को बंद रखा गया। मिली भगत से नताइज बदलने का शुबा। हारने वाले 8 उम्मीदवार हाईकोर्ट जा पहुंचे। लाहौर में कौमी असम्बली के साथ पंजाब असम्बली का एक नतीजा चैलेंज। नवाज शरीफ, मरियम नवाज, हमजा शहबाज, ताताड़र, अब्दुल अलीम खान, ओन चौधरी, सैफुल मलूक खोकर और खालिद खोकर की कामयाबी के खिलाफ दरख्वास्त दायर। दरख्वास्त में रिटर्निंग अफसर, इलेक्शन कमीशन और दीगर को फरीक बनाया गया। इलेक्शन के नताइज के खिलाफ दरख्वास्तें 12 फरवरी को समाअत के लिए मुकर्रर हैं, जबकि जस्टिस अली बाकी नजवी दरख्वास्तों पर समाअत करेंगे। नई सरकार बनाने में आज़ाद उम्मीदवारों का अहम किरदार। जो पार्टी भी अगली हुकूमत बनाना चाहेगी उसको आज़ाद अरकान की बड़ी तादाद को साथ मिलाना पड़ेगा। आज़ाद उम्मीदवारों को असम्बली का हलफ उठाने के बाद 3 रोज़ के अंदर किसी जमात में शमूलियत इख्तियार करना होगी। जिस जमात में ज़्यादा आज़ाद उम्मीदवार जाएंगे उसके पास हुकूमत बनाने का इख्तियार होगा। नून को 30 से ज़ायद ख्वातीन की मखसूस नशिस्तें मिलेंगी। ज़किया शाहनवाज, हिना परवेज पर, तहमीना दौलताना, मरियम औरंगज़ेब, उस्मा बुखारी मखसूस नशिस्तों पर MPA होंगी। ताहिरा औरंगज़ेब, शाइस्ता परवेज मलिक, शीज़ा ख्वाजा, रुमीना खुर्शीद आलिम का खसूस नशिस्तों पर MNA होने का इम्कान है। पंजाब असम्बली में मुस्लिम लीग नून की पोजीशन सबसे मजबूत। 298 नशिस्तों में से 295 नशिस्तों के गैर हतमी नताइज आ चुके हैं। मुस्लिम लीग नून की 137 सीटों के साथ बरतरी। तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवारों की तादाद 115 है। 23 दीगर आज़ाद उम्मीदवार कामयाब हुए। पीपल्स पार्टी के 10 उम्मीदवार पंजाब असम्बली में कदम जमाने में कामयाब हुए, जबकि 12 सीटें दीगर जमातों के उम्मीदवारों के नाम। मुस्लिम इक़ाफ को 8 नशिस्तें मिल सकी। TLP और इस्तेहकाम में पाकिस्तान पार्टी को एक नशिस्त मिली।
عام انتخابات کے کامیاب انعقاد پر آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی مبارکباد، بولے پاکستانی عوام کی اپنے حق رائے دہی کے استعمال کے لیے آزادانہ اور بلا روک ٹوک شرکت جمہوریت کے لیے ان کے عزم کا ثبوت ہے۔ مشکلات کے باوجود انتخابی عمل کے لیے محفوظ ماحول بنانے پر ادارے تعریف کے مستحق ہے۔ انتخابات اور جمہوریت پاکستان کے عوام کی خدمت کا ذریعہ ہے۔ انتخابات سے پاکستان میں بے یقینی کا دور ختم ہو گیا۔ ملک میں ووٹر کا ٹرن آؤٹ 48% رہا۔ 8 فروری کو 5 کروڑ سے زیادہ افراد نے ووٹ ڈالا۔ کوئی حلقہ ایسا نہیں جہاں خواتین نے 10% سے کم ووٹ ڈالا۔ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کا ووٹ بینک بڑھا، جبکہ پی ٹی آئی کا ووٹ بینک برقرار رہا۔ فری اینڈ فیئر الیکشن نیٹ ورک نے عام انتخابات کے حوالے سے ابتدائی مشاہدے رپورٹ جاری کر دی۔ مریم نواز پہلی بار لاہور سے 2 سیٹیں لینے میں کامیاب۔ رہنما نون لیگ نے قومی اور پنجاب اسمبلی کی سیٹ پر کامیابی سمیٹی۔ این 119 میں مریم نواز نے پی ٹی آئی حمایت یافتہ امیدوار کو ہرا کر میدان مار لیا۔ پی پی 159 میں مسلم لیگ نون کی چیف آرگنائزر نے کامیابی سمیٹی۔ نون لیگ کے شیر اپنے ہی گھر میں ڈھیر۔ این 122 میں سردار لطیف کھوسہ نے خواجہ سعد رفیق کو شکست دے دی۔ این 129 سے آزاد امیدوار میاں محمد اظہر نے نون لیگ کے میاں محمد نعمان کو ہرا دیا۔ این 121 میں آزاد امیدوار وسیم قادری نے روہیل اصغر کو شکست دی۔ نون لیگ کے رانا مرشود میاں نصیر اور مہر اشتیاق بھی ہار گئے۔ پی پی 164 میں شہباز شریف پی پی 147 سے حمزہ شہباز جیتے۔ پی پی 174 سے بلال یاسین، پی پی 167 سے نون لیگ کے عرفان شفیق ہو کر کامیاب ہوئے۔ پی پی 165 سے آزاد امیدوار احمد رشید نے نون لیگ کے شہزاد نذیر کو ہرایا۔ پی پی 151 سے مسلم لیگ نون کے امیدوار سہیل شوکت بٹ 38,232 ووٹ لے کر کامیاب، جبکہ آزاد امیدوار میاں محمود الرشید 62,805 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہے۔ لاہور میں قومی اسمبلی کی سیٹوں پر نون لیگ کو برتری۔ این 123 سے شہباز شریف 63,953 ووٹ لے کر کامیاب۔ این 119 سے مریم نواز 83,855 ووٹوں سے فاتح قرار۔ این 118 سے حمزہ شہباز نے عالیہ حمزہ کو 1,05,960 ووٹوں سے ہرا دیا۔ این 120 سے سردار ایاز صادق 68,153 ووٹوں سے کامیاب، جبکہ این 124 سے رانا مبشر اقبال این 126 سیف الملوک کھوکر جیت گئے۔ این 125 سے مسلم لیگ نون کے افضل کھوکر 65,102 ووٹ لے کر کامیاب۔ نون لیگ کے عطا طاہر نے بلاول بھٹو کو شکست دے دی۔ این 130 سے نواز شریف نے یاسمین راشد کو شکست دے دی۔ نواز شریف 1,71,024 ووٹوں سے کامیاب ہوئے۔ آزاد امیدوار یاسمین راشد 1,15,043 ووٹ حاصل کر سکی۔ شہباز شریف قومی اسمبلی کی ایک، پنجاب اسمبلی کی 2 سیٹوں پر کامیاب۔ مریم نواز لاہور سے قومی اور پنجاب اسمبلی کی سیٹ پر کامیاب ہے۔ حمزہ شہباز ایک قومی اسمبلی، ایک پنجاب اسمبلی کی سیٹ جیت گئے ہیں۔ ثانیہ 9 مئی کے 12 مقدمات میں بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کی ضمانت منظور۔ پی ٹی آئی وکیل شہراز احمد رانجھا عدالت پیش ہوئے۔ انسداد دہشت گردی کے جج نے ضمانت درخواستوں پر سماعت کی ہے۔ بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کے خلاف مختلف تھانوں میں مقدمات درج ہیں۔ عام انتخابات کے بعد لاہور کی مرکزی شاہراہوں پر کلین اپ آپریشن۔ مرکزی شاہراہوں پر لگے بینرز اور سٹریمرز اتارنے کا سلسلہ جاری۔ پی ایچ اے نے مرکزی شاہراہوں سے اب تک 37,000 سٹریمرز اتار دیے ہیں۔ مال روڈ، جیل روڈ، گلبرگ، مین بولیوارڈ اور لیبرٹی سے انتخابی بینرز اتار لیے گئے ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ نے 56 سول ججز کو گریڈ 18 سے گریڈ 19 میں ترقی دے دی ہے۔ ترقی پانے والوں میں سول جج احمد حیات، محمد شکیل اشرف، مس ثروت بطول سمیت دیگر شامل ہیں۔ سول جج حامد علی، تنویر حسین، اشفاق احمد، مس کرن کی بھی ترقی۔ لاہور ہائی کورٹ نے سول ججز کی ترقی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔
निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का थाना रेस कोर्स का दौरा। थाना रेस कोर्स की अपग्रेड इमारत का मुआयना किया। मोहसिन नकवी ने मीटिंग रूम और दीगर कमरों का जायजा लिया। अपग्रेडेशन के मयार को सराहा। शहर में इल्म और सकाफत के रंग फैज़ फेस्टिवल के संग अलहमरा आर्ट्स कौंसिल में फैज़ मेला सज गया। सकाफत, अदब और मौसीकी के इम्तिजाज ने मेले की रौनकें दोबारा कर दी। शुरका ने फैज़ मेले को हसीन यादों का महवर करार दे दिया। टेनिस स्टार एहसामुल हक पाकिस्तान टेनिस फेडरेशन के सदर मुंतखब। एहसामुल हक 8 वोट लेकर टेनिस फेडरेशन के सदर मुंतखब हुए। मद्दे मुकाबिल असगर नवाज 7 वोट ले सके। कर्नल जिया सेक्रेटरी जनरल, आसिफ कुरैशी फाइनेंस सेक्रेटरी मुंतखब।